वेलकम बैक। नाचें ब्रेक से वापस आ गए हैं तो आए और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? एहसन रफीक। मरियम एहसन, क्या करते हो आप? मैं हाउस वाइफ। मैं बिजनेस है प्रॉपर्टी का, बैडिया रोड में। जबरदस्त। चलिए जी, मैं आपसे सवाल करती हूँ, ठीक है? रेडी है? ओके। मुझे बताए दुनिया का सबसे छोटा परिंदा कौन सा है? चोटी। चोटी परिंदा। परिंदा सबसे छोटा परिंदा? मुझे क्या मालूम। जो हमिंग बर्ड है वो? क्लैपिंग करेंगे के लिए। क्या शेयर करेंगे जी? क्या शेयर करेंगे आप? शेयर यही करूँगी कि एक नई चीज़ सीखिए, सब्र करो, शुक्र करो, उससे बहुत कुछ मिलेगा। ओके। आप? मैं यही कहूँगा कि जो होता है बेहतरी के लिए होता है। वेरी नाइस। चले जी, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट। थैंक यू। से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आपका नाम? शाइस्ता। मौजम। बेबी का नाम? इब्राहिम। क्या करते हैं आप? मैं UBL में काम करता हूँ। आप क्या करती हैं? हाउसवाइफ। ओके जी, मुझे बताएं, मेरा आपसे क्वेश्चन है कि दुनिया का सबसे बड़ा परिंदा कौन सा है? दुनिया का सबसे बड़ा परिंदा? ऑस्ट्रिच। सोचते हैं? पक्का? पक्का। क्लैपिंग करें अपने लिए। क्लैपिंग करें अपने लिए। क्या शेयर करेंगे? मैं एक रेसिपी शेयर करूँगी स्पाइसी विंग्स की। स्पाइसी विंग्स के लिए आप सिर्फ विंग्स लीजिए, उसमें चिकन टिक्का मसाला डालिए और उसे पानी के साथ सिर्फ 5 मिनट्स के लिए प्रेशर कुक कर दीजिए। बस 5 मिनट बाद आपकी विंग्स तैयार हो जाएंगे। उसे भून के उतारिए, थोड़ा सा ऑयल डालिए, बस रेडी। वेरी नाइस। सर आप? मैंने रेसिपी शेयर कर ली। मैं कौन सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ? उसकी तरफ से आपके लिए। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? डॉक्टर आबिया। आपका नाम? आयशा। कौन सी क्लास में हो? चेंजेस मॉल। ओके, किस चीज़ की डॉक्टर हैं आप? मैं कार्डियोलॉजी। ओके वेरी नाइस। चले जी, मुझे बताएं हमारे जिस्म की वो कौन सी हड्डी है जो बिल्कुल खोखली है? जिस्म की ऐसी कोई हड्डी नहीं होती जो बिल्कुल खोखली होती है। अल्लाह ताला ने सारी हड्डियों को बिल्कुल सुना, लेकिन एक है जो सबसे कम, यानी कि जिसमें ताकत कह लें आप, वो कौन सी है? ज़्यादातर ये जो हमारी क्लैविकल होती है, ये डांसर। क्लैपिंग करें अपने लिए। क्या शेयर करेंगी? मैं पब्लिक के लिए एक हेल्थ मैसेज शेयर करना चाहूँगी। बेसिकली आजकल जो है वो हार्ट अटैक्स का रुझान बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो आई वुड लाइक टू शेयर कि वो अपनी डाइट का बहुत ख्याल रखें, फ्रेश फ्रूट्स और वेजेज लें, खासतौर पर ब्रॉयलर चिकन और जो एग्स हैं ये बहुत बड़ा एक रीज़न बन रहा है। घी और ये सारी चीज़ों का इस्तेमाल जो है वो हार्ट अटैक का बायस बन रहा है, तो अपनी डाइट करें, जितना कोशिश करें कि नेचुरल और ऑर्गेनिक एज पॉसिबल एज यू कैन ईट, तो आप वो खाएं, मॉडरेट एक्सरसाइज इंक्लूड करें, अपनी लाइफस्टाइल को चेंज करें। मैसेज आई वुड लाइक टू गिव टू ऑल द पीपल। वेरी नाइस। एनर्जी लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए। थैंक यू। थैंक यू। वेलकम जी। नाजिन, उन्होंने बहुत अच्छा मैसेज दिया, ज़रूर इसके ऊपर अमल करें। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। का नाम? मिसेस वहीद। वहीद। क्या करते हैं आप? मैं मार्बल का काम करता हूँ। क्या करती हैं आप? फाइव। आपका नाम? बताओ। कौन सी क्लास में हो? बोलो। केजीवन में। वन में। ओके जी, चले जी, मैं आपसे सवाल करती हूँ, ठीक है? रेडी है? रेडी। मुझे बताएं सबसे बड़ा घोंसला किस परिंदे का होता है? उकाब का। घोंसला सबसे बड़े परिंदे का? शुतुरमुर्ग का। घोंसला नहीं होता। हाँ ना, तो फिर किसका होता है? चिड़िया का। क्या शेयर करेंगे आप? ये करेंगे शेयर। क्या रेसिपी बताएं? टिक्के की। मुर्गी लेनी, उसके बड़े बड़े पीस लेने हैं, फिर उसको मैरिनेट करना है, उसके साथ मसाले के साथ चिकन टिक्के की ये मसाला डालना है, फिर लेमन के साथ उसे मैके कम मैक्सिमम कोई 4-5 घंटे उसको रखना है, फिर उसको फ्राई करें। अरे वाह ज़बरदस्त। ये लें जी, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? शहजाद। आपका नाम? फजान अली। कौन सी क्लास? वन। क्या करते हैं आप? मैं आर्मी में। आर्मी में, जबरदस्त। चले जी, सवाल करें आपसे। जी जी करें। कुछ ओके जी, मुझे बताएं सबसे बड़ा घोंसला किस परिंदे का होता है? सबसे बड़ा घोंसला चील का? नहीं। चील के बाद कौवे का? नहीं। क्या शेयर करेंगे?
میں یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ یہ پاکستان ہمارا ملک ہے، وطن ہے، اور اسے ہم نے بڑی انتھک اور کوشش حاصل کیا ہے، تو ہمارا فرض ہے اس کی قدر کریں اور اس کو صاف ستھرا رکھیں۔ زبردست۔ اور بچے نے کیا سنانا ہے؟ کیا سناؤ گے؟ پوئم سناؤ گے؟ اب تو ویری نائس۔ دانت کہاں گیا؟ دانت کہاں گیا؟ گر گیا۔ ہاں، لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے بہت شکریہ۔ تھینک یو۔ جی ناظرین، کسی اور سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ آپ کا نام؟ میرا نام سمینہ۔ عائشہ۔ کون سی کلاس میں؟ تھری۔ کیا کرتی ہیں آپ؟ میں ٹیچنگ کرتی ہوں۔ کیا پڑھاتی ہیں؟ میں سوری اردو اور اسلامیات۔ اردو پڑھاتی ہوں۔ اردو کے لفظی معنی کیا ہیں؟ اردو کے لفظی معنی یہی تھوڑی اردو کی ہوتی ہے، ترکی کی زبان۔ مطلب لفظی معنی کیا ہے اردو کے؟ لفظی معنی ہنسی ٹیچر۔ کوئی بات نہیں، کیا شیئر کریں گے؟ کوئی ریسیپی شیئر کریں گے؟ بتا دیں۔ فروٹ چاٹ میں مطلب سارے فروٹ کاٹ کے اوپر کریم ڈال دیں اور فروٹ چاٹ بن جائے گی آپ کی، بڑی زبردست قسم۔ بڑی مہربانی آپ کی۔ آپ کیا سناؤ گی؟ پوئم سناؤ۔ ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل اسٹار، ہاؤ آر ونڈر وٹ یو آر، اپ اباؤٹ دا ورلڈ سو ہائی، لائک ا ڈائمنڈ ان دا اسکائی۔ ویری نائس۔ لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے شکریہ۔ جی ناظرین، بڑا مزہ آیا، کسی اور سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام سمینہ قتیل، میں قتیل شفائی شاعرہ ان کی بیٹی ہوں۔ خوبصورت آنکھیں آپ۔ اچھا، تھینک یو تھینک یو۔ آپ کا کیا نام ہے؟ شامی۔ شامی۔ یہ آپ کا؟ ہوتا۔ ہوتا، زبردست۔ چلے جی، آپ سے کوسچن کروں؟ جی چلے۔ مجھے بتائیں وہ کون سا مرغ ہے جو انڈا دیتا ہے؟ انڈا دیتا ہے؟ کون سا ملک ہے؟ مرغ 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 تو انڈا دیتا ہی نہیں، مگر ایک ہے مرغ ہے جو انڈا دیتا ہے۔ مرغ مرغ تو نہیں، مرغی دیتی۔ یہ آپ کے ساتھ ہے؟ جی میرے ساتھ۔ کیا نام ہے آپ کا؟ شایان۔ آپ کیا دے رہے تھے جواب؟ جی آپ کوئی جواب دے رہے تھے اس کا؟ نہیں نہیں دے رہے تھے، وہ صحیح تھا، بتاؤ۔ شتر مرغ۔ شتر مرغ، صحیح جواب دے دیا اس نے، صحیح جواب دیا اس نے، شتر مرغ۔ کلیپنگ کرو بھائی اپنے لیے۔ کیا شیئر کریں گی آپ؟ میں جی بس ایک شعر ہے، ایک یہی پہچان تھی اپنی، اس پہچان سے پہلے بھی پاکستان کا شہری تھا، پاکستان سے پہلے بھی۔ زبردست۔ اور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو تھینک یو تھینک یو۔ جی ناظرین، بڑا مزہ آیا، ہم نے ان سے بات کی، کسی اور سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ عمران۔ جی کا نام؟ دعا۔ کیا کرتے ہیں آپ؟ گارمنٹ کا کام۔ گارمنٹ کا کام کرتے ہیں۔ چلے جی، سوال کریں آپ سے۔ جی مجھے بتا دیں، ہماری آنکھ کا لینس کتنے میگا پکسل کا ہے؟ جی ہماری آنکھ کا جو لینس ہے وہ کتنے میگا پکسل کا ہے؟ نہیں آئیڈیا۔ کیا شیئر کریں گے؟ سانگ کوئی بھی سنائیں۔ دل پاکستان، دل دل پاکستان، جان جان پاکستان، دل دل پاکستان، جان۔ یہ لو جی، لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ۔ تھینک یو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ وسیم انجو۔ آپ کا نام؟ حمزہ۔ کیا کرتے ہو؟ میں اسٹڈی کر رہا ہوں، آئی سی ایس ٹیچر۔ ٹیچر، کیا رشتہ آپ کا؟ اسٹوڈنٹ ہے میرے۔ اچھا، زبردست۔ چلے جی، پھر تو میں آپ سے، انہیں سے پڑھتے ہو، آپ سے مشکل سوال کرتی ہوں۔ چلے مجھے بتائیں اردو کے لفظی معنی کیا ہیں؟ لشکر۔ لفظی معنی ترکی زبان کا یہ لفظ ہے اور اس کے معنی لشکر کے ہیں، گروہ، بندھا ہوا، بہت سی زبانوں کا ایک مجموعہ۔ ایگزیکٹلی اس کو اردو محلہ کہا جاتا تھا، اردو محلہ کے بعد اس کا نام جو ہے وہ اردو خدائے سخن کہا گیا، اردو خدائے سخن کے بعد میر کے دور میں اسے اردو کا نام دیا گیا۔ یعنی کہ اس کا نام مطلب لشکر ہے؟ جی بالکل، لشکر زبانوں کا مجموعہ۔ سوچ رہے اسٹوڈنٹ کے سامنے آپ یہ جواب دے رہے؟ بالکل، ترکی زبان کا یہ لفظ ہے اور اس کا ٹیچر ہے۔ یہ بہت اچھا ٹیچر۔ یہ کیسا اسٹوڈنٹ ہے؟ اسٹوڈنٹ اچھے ہیں۔ اپنے ٹیچر کے لیے کلیپنگ کرو۔ کیا شیئر کریں گے آپ؟ یہ غزل شیئر کر دیتا ہوں، پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب کی۔ میری زندگی تو فراق ہے، وہ ازل سے دل میں مکیں سہی،
वो निगाह शौक से दूर है, रगे जान से लाख करी सही, हमें जान देनी है एक दिन वो किसी तरह, वो कहीं सही, हमें आप खींचिए दार पर, जो नहीं कोई तो हम ही सही, सरे तूर हो सरे हश्र हो, हमें इंतज़ार कबूल है, वो कहीं मिले वो कभी मिले, वो कहीं सही वो कभी सही, उन्हें देखने की जो लौ लगी तो नसीर देख ही लेंगे हम, वो निगाहें शौक से दूर हों, वो हज़ार पर्दा नशी सही, नहीं उन पे जो मेरा बस नहीं कि ये आशिकी है हवस नहीं, मैं उन्हीं का था मैं उन्हीं का हूँ, वो मेरे नहीं तो नहीं सही। ज़बरदस्त, वेरी नाइस। सर आप क्या शेयर करेंगे? मैं मुबारकबाद पेश करूँगा इमरान खान को कि वो इलेक्शन वो यानी कि वज़ीर आज़म बन गए पाकिस्तान के, बस देखें क्या करते हैं। वेरी नाइस, लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट, शुक्रिया। जी नाज़रीन, उन्होंने बहुत अच्छी गज़ल सुनाई, बहुत ही मुश्किल थी ये गज़ल मगर उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से सुनाई। जी नाज़रीन, टाइम हो गया है एक ब्रेक का, सर सेवा ब्रेक।